अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अफ्रीका के वसी रकबे पर फैला हुआ दुनिया का सबसे बड़ा ये सहरा, जहाँ शदीद गर्मी भी पड़ती है और बर्फबारी भी होती है, कब वजूद में आया? ये वीरान और उजाड़ सहरा हजारों साल पहले कैसा था? सैकड़ों मीटर ऊंचे टीलों का ये मरकज अपने अंदर कौन से राज लिए हुए हैं? लाखों साल पहले 30,000 जानवरों का ये मरकज क्या दोबारा कभी जिंदगी से भरपूर उसी तरह हो सकता है? यहाँ कितने दरिया, झीलें, नखलिस्तान मौजूद है और कितने कबाइल आबाद है, ये भी हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, सहरा ज़मीन का ऐसा बंजर और उजाड़ खित्ता होता है जहाँ बारिशें ना होने के बराबर हो और जहाँ जिंदगी बहुत मुश्किल से गुजरती हो। रेतीले इलाकों के अलावा बर्फानी और खुश्क पहाड़ी इलाकाजात भी सहरा में शामिल होते हैं। सहराई आज़म यानी सहारा को दो बर्फानी सहराओं आर्कटिक और अंटार्कटिका की दुनिया का तीसरा, जबकि गर्म और रेतीले सहराओं में सबसे बड़ा सहरा तस्वर किया जाता है। तकरीबन 92 लाख मुरब्बा किलोमीटर वसी और रीज़ रेत का ये समंदर 11 ममालिक पर फैला हुआ है, जिनमें मराकेश, अलजायर, ट्यूनिस, लीबिया, मिस्र, मोरितानिया, माली, नाइजर, चाड और सूडान शामिल है, जबकि एक मुल्क या इलाका मगरबी सहारा कहलाता है। ये सहरा मशरक से मगरब तकरीबन 4,800 किलोमीटर तक लंबा है, जबकि शुमाल से जनूब तक इसकी चौड़ाई तकरीबन 800 से 1200 किलोमीटर है। इसकी औसत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि ये दुनिया के कुल रकबे का 8% के करीब बनता है, और चाइना, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और सहारा डिजर्ट तकरीबन एक जितने रकबे पर फैले हुए हैं। एक रिसर्च के मुताबिक पिछले एक सदी के दौरान इस सहरा का रकबा 10% बढ़ चुका है और इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। दोस्तों, सहारा के मगरब में अटलांटिक ओशन यानी बहरे ओकियानूस वाक़या है, शुमाल में बहरे रूम और अतलस का पहाड़ी सिलसिला फैला हुआ है, मशरक में रेड सी यानी बहरे अहमर है, जबकि जनूब में एक सरहदी पट्टी जिसे साहिल कहा जाता है। ये पट्टी दरअसल एक नीम सहराई चटियल मैदान की सूरत में है, जो पिछली कई दिहाइयों में होने वाली कहतसाली और दरख्तों की कटाई के बायस आहिस्ता आहिस्ता सहरा में तब्दील हो रही है। इस इलाके को सहरा के असरात से बचाने के लिए अफ्रीकन यूनियन ने एक प्रोग्राम के तहत लाखों दरख्त लगाने का मंसूबा भी बनाया है। दोस्तों, वैसे तो सहरा को उर्फ आम में सहारा कहा जाता है, जो कि अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, लेकिन इसके मुख्तलिफ इलाकों के अपने अलीदा नाम भी है। मुकामी लोग इसे इन्हीं नामों से पुकारते हैं। दिलचस्प बात यह है कि रेत के इस वसी और अरीज़ मैदान में रेत की मिकदार सिर्फ 25% है, बाकी 75% इलाका पथरीली ज़मीन, नमकियात, चट्टानों और पहाड़ों पर मुश्तमिल है। इस मैदान में कई पहाड़ी सिलसिले मौजूद है। सहारा का सबसे ऊंचा मुकाम आतिशफशा पहाड़ एमी कोसी है। इस पहाड़ की ऊंचाई तकरीबन 3,415 मीटर है। सहारा का सबसे निचला मुकाम मिस्र में है, जो कि सतही समंदर से 133 मीटर नीचे है। दोस्तों, सहारा अमूमन सारा साल खुश्क ही रहता है, लेकिन इसके शुमाल और जनूब के कुछ हिस्सों में बारिशें होती रहती है, जबकि कई मुकामात ऐसे भी है जहां कई साल बारिश की एक बूंद नहीं पड़ती। इस गर्म और खुश्क सहरा का औसतन दर्जा हरारत 30 सेंटीग्रेड तक रहता है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 58 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। दिन के मुकाबले में यहाँ की रातें काफ़ी ठंडी होती है और बाज़ इलाकों में तो ठंड के बायस बर्फ़ तक जम जाती है। दोस्तों, रात के वक्त कम से कम दर्जा हरारत -6 सेंटीग्रेड तक रहता है। सहारा डेजर्ट में सबसे हैरान कौन और दिलचस्प चीज़ यहाँ के बहुत बड़े बड़े टीले हैं। ये टीले ज़्यादातर ग्रेट ईस्टर्न में वाक़या हैं। बाज़ मुकामात पर इन टीलों की ऊंचाई 200 मीटर तक हो सकती है। तेज़ हवाओं और खौफनाक आंधियों के बायस ये टीले अपनी जगह बदलते रहते हैं। ये आंधियाँ बाज़ औक़ात 2-2 दिन तक लगातार चलती रहती है और पूरे सहरा का नक्शा भी बदल कर रख देती है। माहिरीन के मुताबिक ये तूफ़ान 1500 मीटर बुलंद हो सकते हैं। इन मिट्टी के तूफ़ानों का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 2011 में आने वाला एक तूफ़ान तकरीबन 1100 किलोमीटर के रकबे पर फैला हुआ था। दोस्तों, इस सहरा की असल उम्र के हवाले से हमेशा इख्तिलाफ रहा है। कुछ माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक ये वसी व अरीज़ मैदान आज से तकरीबन 3 मिलियन साल पहले खुश्क होकर सहरा की शक्ल इख्तियार कर गया, जबकि 2006 में चाड में मिलने वाले 7 मिलियन साल पुराने टीले की उम्र से कुछ माहिरीन ये अंदाज़ा लगाते हैं कि ये मैदान कई मिलियन साल पुराना भी हो सकता है।
لیکن سہارا ڈیزرٹ جس شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے اس کے بارے میں تمام ماہرین متفق ہے کہ یہ شکل 2000 سال سے ایسے ہی ہے۔ دوستو، انسانی زندگی کا ثبوت اس صحرا میں تقریباً 7000 سال قبل سے ملنا شروع ہوتا ہے۔ پہاڑوں پر موجود کچھ نقاشی اور مصوری سے پتہ چلتا ہے کہ تقریباً 7000 سال پہلے رہنے والے انسان یہاں مویشی پالتے تھے اور کاشتکاری بھی کرتے تھے۔ اس بظاہر آب و گیا میدان میں زندگی کا تصور ناممکن سا نظر آتا ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں بہت سے قبائل رہائش پذیر ہیں۔ ان خانہ بدوش قبائل کے افراد کی تعداد تقریباً 20 لاکھ کے قریب ہے۔ یہاں پر کچھ ایسے قبائل کے شواہد بھی ہیں جو صدیوں سے یہاں آباد ہے۔ ان میں سب سے مشہور قبیلہ بربر ہے۔ یہ قبیلہ صحرا کے شمالی علاقوں میں پایا جاتا ہے۔ یہ لوگ اونٹ، بھیڑ اور بکریاں پالتے ہیں اور یہی ان کا ذریعہ معاش ہے۔ اس کے علاوہ ایک قبیلہ توریگ ہے جو اپنی جنگجو فطرت اور بہادری کی وجہ سے مشہور ہے۔ صحرا کے مغربی حصے میں قبیلہ مورس کے لوگ رہتے ہیں۔ ان میں زیادہ تر آبادی اسلام سے تعلق رکھتی ہے۔ دوستو، اس سنسان ریگستان میں نہ صرف انسان موجود ہے بلکہ جانوروں اور پرندوں کی بھی کئی اقسام پائی جاتی ہے۔ اونٹ، بھیڑ، بکریاں، بھینس اور پرندوں میں اگر دیکھا جائے تو عقاب، شاہین اور الوں کی اقسام یہاں ہوتی ہے۔ یہاں حشرات الارض اور ریپٹائلز کی بھی بہت سی اقسام ہیں جن میں سام، چپکلیاں اور بچھو شامل ہیں۔ اس کے علاوہ خشک موسم میں اگنے والے نباتات اور درختوں کی بھی کئی اقسام پائی جاتی ہے۔ کچھ علاقے جہاں بارشیں ہوتی ہے وہاں کئی اقسام کے پودوں، جنگلی جڑی بوٹیوں کی بہتات بھی یہاں دیکھی جا سکتی ہے۔ صحرا میں تقریباً 90 کے قریب ایسے نخلستان بھی ملتے ہیں جو کھجور کے درختوں سے ڈھکے ہوئے ہیں۔ دوستو، ہزاروں سال پہلے یہ صحرا سرسبز و شاداب ہوا کرتا تھا۔ یہاں بارشیں ہوا کرتی تھی اور کئی ندی، نالے اور دریا بہتے تھے۔ ماہرین کے مطابق ان دریاؤں اور جھیلوں کے آثار آج بھی زیر زمین موجود ہے۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے پچھلی کئی دہائیوں میں مصری حکومت نے اس صحرا کو دوبارہ قابل زراعت بنانے کے لیے کافی اقدامات کیے ہیں۔ زیر زمین پانی کو مشینری کے ذریعے باہر نکال کر دائروں کی شکل میں گندم اور آلو وغیرہ کی خوبصورت کھیت بھی اگا دیے گئے۔ اس کامیاب تجربے کے بعد اس بے آب و گیا اور اجاڑ ریگستانی علاقے کو مزید قابل کاشت بنانے کے لیے کھیتوں کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ لیبیا اور الجیریا میں آئل اور گیسز اور مراکش میں فاسفورس کے وسیع ذخائر بھی دریافت ہو چکے ہیں جو اس صحرا کی اہمیت میں اضافہ کرتے ہیں۔ دوستو، کچھ اور دلچسپ حقائق اس صحرا کے بارے میں یہ ہیں کہ یہ تقریباً 20,000 سال میں ایک بار سرسبز و شاداب ہو جاتا ہے۔ ایسا زمین کے گردش کے زاویے میں ہونے والی معمولی سی تبدیلی کے باعث ہوتا ہے۔ سائنس کے مطابق تقریباً 15,000 سال بعد یہ صحرا ایک بار پھر سرسبز ہو جائے گا۔ دوستو، اس میلوں پھیلے ہوئے خشک اور گرم صحرا میں گزشتہ نصف صدی میں 2 بار برف باری ہو چکی ہے۔ پہلی بار یہاں 1970 میں جبکہ دوسری بار 2012 میں یہاں برف پڑی تھی۔ اس صحرا میں تقریباً 20 موسمیاتی جھیلیں موجود ہیں، لیکن ان میں صرف ایک واحد جھیل ہے جس کا پانی قابل استعمال ہے۔ اس صحرا میں ایک ریلوے ٹریک بھی موجود ہے۔ 704 کلومیٹر لمبا یہ ٹریک موریتانیا حکومت نے 1963 میں بنایا تھا۔ اس پر دنیا کے سب سے لمبی 2500 میٹر طویل ٹرین چلتی ہے۔ صحرا کا یہ میدان قدیم افریقہ کی ایک اہم تجارتی گزرگاہ بھی تھا۔ زمانہ قدیم میں اس راستے سے سوڈان اور مصر کے درمیان ہزاروں اونٹوں پر نمک اور سونے کی تجارت ہوتی تھی۔ اس صحرا میں کچھ مقامات پر ڈائناسورز کے ڈھانچے بھی ملے۔ سائنسدانوں کے مطابق 8 کروڑ سال پہلے ملنے والے یہ ڈھانچے اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ صحرا کبھی ہرا بھرا اور زندگی سے بھرپور ہوا کرتا تھا۔ سہارا ڈیزرٹ کے اس طویل ترین صحرائی میدان کو ایک برطانوی نے 1986 میں عبور کیا تھا۔ اس نے تقریباً 4,500 میل کا فاصلہ ایک اونٹ کے اوپر طے کیا۔ مائیکل اس سفر کے دوران تقریباً 3 سال تک سوڈان کے خانہ بدوش قبائل کے ساتھ رہا۔ اس صحرا میں 2 دریا بھی بہتے ہیں جن میں سے ایک دریائے نائجر جبکہ دوسرا دریا دریائے نیل ہے۔ تقریباً 6,500 کلومیٹر لمبا دریائے نیل سہارا میں 1500 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتا ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق سہارا ڈیزرٹ میں سولر انرجیز کے پینلز اور ونڈ ملز لگا دی جائے تو اس منصوبے سے کئی ملین میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکتی ہے۔ امید ہے دوستو یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔